अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। हैदराबाद से मुस्लिम पर्सनल लॉ की रुकन हमारी कुछ बहनें आई हैं। मैं उनसे ख्वाहिश करूंगा कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएं और मुख्तसरन 2-4 मिनट में आपका प्रोग्राम पेश करें। आपकी विज़िट हो सकती है जहाँ कहीं ज़रूरत है ख़वातीन में पर्सनल लॉ के सिलसिले में अवेयरनेस के लिए, तो वो इंशाअल्लाह वहाँ तशरीफ़ लाएंगी, ख़वातीन के मुख्तलिफ इज्तिमात से खिताब करेंगी। मैं मोहतरमा से अदबन गुजारिश करूँगा कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएँ और ये इस सेशन में आप भी इजहार ख्याल करेंगे। तो मेरा ये पहला नाम बताइए, बुला के करना है ना, बाकी तो अभी ये लोग हाँ तो पहले ये है दूसरे का नाम लीजिए। डॉक्टर खुद्दूसा साहबा यहाँ पर इजहार ख्याल करेंगे, बल्कि अपना प्रोग्राम बताएंगे कि वो ख़वातीन के लिए क्या क्या एड्रेस करेंगे। वो वक्त देती हैं 3-3 दिन 4-4 दिन अजला में घूमकर ख़वातीन के इज्तिमात से मुखातिब होती हैं। हम बीदर भी इंशाअल्लाह बहुत जल्द बुलाएंगे और तय हुआ है कि इंशाअल्लाह शहर में 3 मुकामात पर ख़वातीन के इज्तिमात मुनक़्क़िद किए जाएंगे। इसके अलावा साथ ही साथ गुलबर्गा और आजू बाजू के हमारे ताल्लुक़ात में भी रहेंगे। इकबाल साहब से हम इंशाअल्लाह तय कर लेंगे। मैं मोहतरमा से ख्वाहिश करता हूँ कि वो यहाँ पर अपना प्रोग्राम पेश करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी टीम है हैदराबाद से आई हुई फिलवक्त 3 ख़वातीन की। दरअसल हम लोग ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के लिए काम करते हैं तकरीबन 13 साल से। जैसा कि आप तमाम जानते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड फॉर्म होकर तकरीबन 50 साल हो रहे हैं। अहम मकसद है हिंदुस्तान में मुस्लिम लॉस को प्रोटेक्ट करना, कुछ अटैक्स हो रहे हैं तो डिफेंड करना, लॉस को कायम रखना, इस्टेब्लिश्ड रखना। ये पर्पस के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तकरीबन 50 साल से मुसलसल जद्दोजहद में है। और इस बोर्ड में काम की नौयत के हिसाब से 10 कमेटीज़ बनाए गए हैं जिनमें मर्द हजरात काम करते हैं, और 5 कमेटीज़ ख़वातीन में काम करने के लिए बनाए गए हैं। उसमें एक है तफ़हीम शरिया कमेटी फॉर वीमेन। तफ़हीम शरिया कमेटी का मकसद है कि लोगों में इस्लामी शरीयत यानी इस्लामिक लॉज की नॉलेज देना, उनको अवेयर करना कि इस्लामिक लॉज क्या हैं। ये बेसिक पर्पस है तफ़हीम शरिया कमेटी का। और चूंकि मौजूदा हालात में इस्लामी शरीयत को मिटाने की कोशिश हो रही है, हिंदुस्तानी हुकूमत यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करना चाहती है, सारे मुस्लिम पर्सनल लॉज को ख़त्म कर देना चाहते हैं। तो इसके तहत एक मुहिम चलाई जा रही है कि जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स इस्लामिक लॉज के खिलाफ पैदा किए गए हैं, फैलाए गए हैं, प्रोपेगेंडा किया गया है, उन मिसअंडरस्टैंडिंग्स को हम दूर करें। इसी सिलसिले में ख़वातीन में काम करने के लिए हमारी टीम सारे हिंदुस्तान का सफ़र कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले 2 महीने पहले हम नॉर्थ इंडिया गए थे, वहाँ हमारा सफ़र था दिल्ली राजस्थान के इलाक़ों में।
تقریباً 15 دن پہلے ہم لوگ آندھرا پردیش آئے تھے. وہاں پر ہم نے 7 پروگرامز کیے، پبلک میٹنگز کیے، ورکشاپس کیے 7 ڈفرینٹ سٹیز میں. حیدرآباد میں بھی ہمارا کام جاری ہے. فی الوقت ہم یہاں آئے ہیں، کرناٹک میں پروگرام ہے کہ کرناٹک کے بھی مختلف شہروں میں ہم خواتین کو جمع کریں، اسلامک لاز کیا ہیں سمجھائیں، اور جو مس انڈرسٹینڈنگز پھیلائے گئے ہیں جس پر کئی کیسز سپریم کورٹ میں چل رہے ہیں، اسٹیٹ وائز ہائی کورٹس میں کئی کیسز مسلم پرسنل لاز پہ ڈالے گئے ہیں. حجاب کا مسئلہ تو آپ لوگ واقف ہیں، ریسنٹ مسئلہ ہے. اس طرح سے اسلامک لاز میں ایک لا آف انہیریٹنس ہے. یہ الزام ہے کہ اسلام خواتین کو کم میراث دیتا ہے اور آدمیوں کو زیادہ میراث دیتا ہے، انجسٹس کرتا ہے، ناانصافی کرتا ہے. لہٰذا لا آف انہیریٹنس ختم کر دیا جائے. ایک ایک لا پر کئی الزامات ہیں. تو لاز کیا ہیں، ان کے پیچھے کیا حکمتیں ہیں، کیا وزڈم ہے، کیا وزڈم ہے کہ لاز کو سمجھانا، اور وزڈم ان کے پیچھے جو ہے ان کو سمجھانا، اس کو سمجھانا، اور جتنے مس انڈرسٹینڈنگز پریویل ہو رہے ہیں ان ساروں کو دور کرنا. اس مہم کے تحت ہم لوگ کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ چنئی میں ہمارا پروگرام ہے، وانمباڑی میں، اور مہاراشٹر کے ڈفرینٹ سٹیز بھی ابھی پلان ہو رہے ہیں. تو اس طرح سے دعا کریں کہ ہم جو مقصد لے کر اٹھے ہیں کہ ہماری قوم کو ہم پہلے واقف کریں مسلم لاز کیا ہیں، اور جو مس انڈرسٹینڈنگز ان کے ذہنوں میں بیٹھ گئے ہیں، یہاں تک کہ مسلم قوم میں بھی ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو اسلامک لاز کے خلاف ہو چکے ہیں. تو ان کے ذہن کو صحیح راستے پر لانا، اور صرف مسلمز میں ہی کام کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے بلکہ نان مسلمز کے لیے بھی ہم کام کرتے ہیں. ہمارے انویٹیشنز مسلمز اور نان مسلمز دونوں کے لیے ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ ہم لا اسٹوڈنٹس اور لائرس کے لیے بھی پروگرامز کرتے ہیں. کورٹس جاتے ہیں، وہاں سے لائرس کو انوائٹ کرتے ہیں، لا کالجز جاتے ہیں، وہاں پر سے لا اسٹوڈنٹس کو انوائٹ کرتے ہیں. تو ہمارے جو سیمینارز ہوتے ہیں خاص طور پہ لا اسٹوڈنٹس کے لیے، تو اس میں مسلمز بھی ہوتے ہیں، نان مسلمز بھی ہوتے ہیں، لڑکیاں بھی ہوتے ہیں، لڑکے بھی ہوتے ہیں، ہائی کورٹ سے آئے ہوئے اور دوسرے کورٹ سے آئے ہوئے لائرس بھی ہوتے ہیں، مجسٹریٹس بھی ہوتے ہیں. بڑی دلچسپی لے کر آتے ہیں، مسلم لاز کیا ہیں وہ لرن کرتے ہیں. کیونکہ لائرس کے پاس کلائنٹ صرف نان مسلم نہیں ہوتے بلکہ مسلمز بھی کلائنٹس ہوتے ہیں، تو وہ خود جاننا چاہتے ہیں کہ اسلامک لاز دراصل ہیں کیا. تو اس طرح کے اویئرنیس پروگرامز کریٹ کرنا ہمارا مقصد ہے، اور ہماری یہ جدوجہد ہے کہ ہم اسلامک لاز کو پروٹیکٹ کریں، ڈیفینڈ کریں، اور جہاں تک ممکن ہو سکا ان کے قائم رہنے میں ہم اپنی کوششیں لگائیں. بس اللہ سے دعا ہے کہ ہماری ان کوششوں کو اللہ کامیاب کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.